है आज की कहानी। मुझे उसकी सूरत से मोहब्बत नहीं थी, क्योंकि मैंने उसे अभी तक देखा ही नहीं था। ना मुझे उसके अल्फाज से मोहब्बत थी, हालांकि वो अच्छे और खूबसूरत अल्फाज इस्तेमाल करती थी और वो बहुत अच्छा बोलती भी थी, बहुत प्यारे धीमे से लहजे में। मगर मुझे उसकी आवाज़ से भी मोहब्बत नहीं थी। मुझे सिर्फ उसके लबो लहजे और अल्फाज में झलकते जज्बों की उस शिद्दत से मोहब्बत थी जिसकी तपिश महसूस करके मेरी धड़कनें बेतरतीब हो जाती थी। मेरी उससे शनासाई इंस्टाग्राम पर हुई थी। मैं एक शायर हूँ, सोशल मीडिया शायर कह लें। अभी तक मेरी शायरी की कोई किताब शायर नहीं हुई थी, बस फेसबुक और इंस्टाग्राम पे अपनी शायरी पोस्ट करता था, जिसे पढ़कर लोग दा देते और मैं खुश हो जाता। दिन ऐसे ही गुजर रहे थे कि एक दिन जैसे ही इंस्टा ऑन किया, एक सलाम का मैसेज मिला। देखा तो किसी लड़की की आईडी से था। पहले भी ऐसे कई मैसेज आते रहते थे, लोग तारीफ भी करते थे। मैंने ये मैसेज भी ऐसा ही समझा और सलाम का जवाब दे दिया। फ़ौरन ही मैसेज आया, बहुत लेट आया आप, मैं तो कब से वेट कर रही थी आपका। मुझे वाकई हैरानी हुई थी कि रात के 1 बजे ये मेरा इंतज़ार क्यों कर रही थी, और इससे भी अहम सवाल ये था कि ये कौन थी। आप मेरा इंतज़ार क्यों कर रही थी? मैंने जवाबन मैसेज किया, आपकी शायरी बहुत प्यारी होती है। जवाब कुछ देर बाद आया था, जिसका मतलब था कि उसने सोच कर जवाब लिखा है और उसके पास मेरे सवाल का जवाब नहीं था कि वो मेरा इंतज़ार क्यों कर रही थी। मैंने भी ज़्यादा जोर नहीं दिया और शुक्रिया लिखकर सेंड कर दिया। मोस्ट वेलकम सर, फ़ौरन ही जवाब आया था। कुछ दिन गुजरे तो फिर उसका मैसेज आया। उसमें भी उसने सलाम के बाद मेरे नए शेर की तारीफ़ की थी। उसे ये शेर बहुत पसंद आया था। फिर ये मामूल हो गया, मैं जब भी कोई नया शेर पोस्ट करता वो मैसेज कर देती। यूं ही 6-7 माह गुजर गए। ना मैंने कुछ पूछा ना उसने बताया, मगर हम अनजान रहकर भी ना जाने कैसे और क्यों एक दूसरे के करीब आते गए। अल्फाज बातों में ढलकर पुरखुलूस जज्बात बनते गए और हम कुछ ही अरसे में इतना करीब आ गए कि जुदाई का सोच कर सहम जाते थे। मैं वाकई डर जाता था, क्योंकि मेरे पास खोने के लिए उसके सिवा और कुछ नहीं था। जब वो कहती कि मेरे भी आपके लिए ऐसे ही जज्बात हैं, तो मैं सरशार हो जाता था। उसके साथ मेरे अल्फाज मज़ीद निखरते गए। वो मेरी शायरी का महवर नहीं, मेरी शायरी बन चुकी थी। मुझे पता ही नहीं था कि गज़ल लिखने के लिए अल्फाज नहीं, किसी ऐसे इंसान का होना ज़रूरी है जिस पर गज़ल लिख सके, तभी उसमें जान पड़ती है। मेरी गज़लों में जान पड़ गई थी। पढ़ने वालों को लगता था कि गज़ल खुद उनसे मुखातिब है। हर लफ्ज़ पे तारीफ़ बढ़ती गई और हर तारीफ़ पे मेरी उसके लिए शिद्दत। मैंने पारस पत्थर के बारे में पढ़ा था कि अगर वो पत्थर किसी भी चीज़ को छू ले तो उसे सोना बना देता है, मगर मुझे मालूम नहीं था कि कुछ इंसान भी पारस जैसे ही होते हैं, जो किसी भी आम इंसान को छूकर उसे सोना बना सकते हैं। वो भी ऐसी ही थी। उसके हौसले और साथ ने मुझे निखार कर वाकई शायर बना दिया था। कहते हैं मोहब्बत आग का दरिया है जिसे डूब कर गुजरना पड़ता है, मगर जब मैंने उसके साथ आग के इस दरिया में छलांग लगाई तो पता चला कि अगर कोई अनमोल इंसान साथ हो तो आग का दरिया भी गुलजार बन जाता है। एक दिन कहने लगी, मुझे आपसे जुदा होने से बहुत डर लगता है। मुझे रातों को नींद नहीं आती। जब मैं ये सोचती हूँ तो कांप जाती हूँ। अगर ऐसा हुआ तो मेरा वादा है आपसे कि मैं ज़िंदगी से बेवफाई कर जाऊंगी। उसे डर था या नहीं, मगर उसकी बात सुनकर मैं ज़रूर डर गया था, क्योंकि मुझे यकीन था कि वो झूठ नहीं बोलती। उसके जज्बों और इरादों की शिद्दत को मैं जान गया था। कुछ देर के लिए तो मैं साकित ही हो गया था। मुझे कोई अल्फाज ही नहीं सूझ रहे थे जो उसे कह देता। मुझे खामोश पाकर उसने दूसरा मैसेज कर दिया, मुझे पता है आपको मेरी बात बुरी लगी है, सॉरी, मगर मेरा खुद पे अब कोई इख्तियार नहीं है। ठीक है, जो मर्जी करना, मगर कुछ भी करने से पहले सिर्फ एक बार मुझसे राब्ता ज़रूर कर लेना। अगर मैं ज़िंदा ना हुआ तो जो दिल चाहे करना, और अगर ज़िंदा हुआ तो इसकी नौबत ही नहीं आने दूंगा। इसलिए वक्त से पहले सोच सोच कर खुद को हल्का ना करो और रोना बंद करो। आप कैसे जानते हैं कि मैं रो रही थी? उसका हैरानी भरा मैसेज आया, क्योंकि सिर्फ मैं ही जानता हूँ तुमको, इसलिए आप तो बहुत पहुँचे हुए हैं। उसका जवाब आया, साथ मुस्कुराहट वाला इमोजी भी था। मैंने तसव्वुर की आंख से देखा कि मेरा जवाब पढ़कर वो मुस्कुराई और भीगी आंखों से मुझे जवाब लिखा, आप तो बहुत पहुँचे हुए हैं। उसका नम आंखों से मुस्कुराना उसके चेहरे पर धूप छाँव का हसीन सा इम्तजाज बना गया था। बेइख्तियार मेरे होंठों पे मुस्कुराहट आ गई थी
اس کے ہنسی تصور نے ساری کوف دور کر دی تھی۔ پھر ایک دن میں نے اسے کہہ ہی دیا کہ میں بھی اسے دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس نے میری آئی ڈی میں میری تصویریں دیکھ رکھی تھی۔ کہنے لگی کیا کریں گے دیکھ کر، عام سی لڑکی ہوں، عام سے نامکمل چہرے والی۔ مجھے یقین تھا کہ یہ اس کا پہلا جھوٹ ہے جو اس نے مجھ سے بولا، کیونکہ آج تک اس نے کبھی مجھ سے جھوٹ نہیں بولا تھا۔ کوئی بات بری لگتی تو صاف کہہ دیتی، اور اچھی لگتی تب بھی۔ میں پھر بھی دیکھنا چاہتا ہوں، میں نے ضد کی۔ ضروری ہے؟ اس نے پوچھا۔ ہاں، کیونکہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میں نے اپنے دل کے مندر میں جس مورتی کو سوچوں میں تراشا ہے، تم اس سے کتنی زیادہ پیاری ہو۔ میں پیاری نہیں ہوں، مجھے تو پیاری ہونا، میں نے جواب میں لکھا، اور اس میں کوئی جھوٹ نہیں تھا۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی۔ اوکے دیکھ لیں، اس نے جواب لکھا۔ میں انتظار کی سولی پہ جھول گیا۔ موبائل کی اسکرین پہ صرف میری آنکھیں ہی نہیں، دل بھی ٹھہرا ہوا تھا۔ دل کی آنکھیں نہیں ہوتی، مگر آنکھوں کا دل ہوتا ہے، اور میرا دل اس وقت خود ہی آنکھیں بن گیا تھا۔ 5 منٹ گزر گئے مگر جواب نہیں آیا تھا۔ میں مجسم انتظار ہوں۔ میں نے میسج سینڈ کیا۔ 1 منٹ گزر گیا، 60 سیکنڈ۔ زندگی میں پہلی بار مجھے پتا چلا کہ 1 منٹ کے 60 سیکنڈ در حقیقت 60 صدیاں ہوتی ہیں اس شخص کے لیے جو کسی کا منتظر ہو، یا کسی کے الفاظ کا۔ اصلیت ایک جیسی ہے۔ اس نے لگاتار 4 تصویریں سینڈ کی، اور ساتھ ہی میسج بھی کہ میں اپنی پکچرز نہیں بناتی، اس لیے بہت مشکل سے یہی ملی گیلری سے۔ میں نے تصویر اوپن کی اور ساکت رہ گیا۔ مجھے سچ میں جیسے شوق لگا تھا۔ میں تصویر پر نظر جمائے بھول چکا تھا کہ میں کہاں ہوں اور کون ہوں۔ ناممکن، ناقابل یقین۔ میں نے بے اختیار کہا تھا۔ اس کے کئی میسج آ چکے تھے۔ وہ پوچھ رہی تھی کیسے لگی میں آپ کو۔ میں جواب دینا بھول چکا تھا، اور میری خاموشی کو اس نے میری ناپسندیدگی سمجھ لیا، کیونکہ اس نے میسج کیا تھا کہ میں نے کہا تھا آپ سے کہ میں پیاری نہیں ہوں، جانتی ہوں کہ آپ کو اچھی نہیں لگی۔ مجھے جیسے اچانک ہوش آیا، اور میں نے بے اختیار اپنے ہونٹ موبائل کی اسکرین پر نظر آتی اس کی تصویر پر رکھ دیا۔ زندگی میں پہلی بار میرے ہونٹوں نے کسی کی تصویر کو چوما تھا۔ کچھ تو بولیے پلیز، میں بہت ڈر رہی ہوں۔ اس نے اوپر تلے کئی میسج سینڈ کر دیے تھے۔ تم پیاری نہیں ہو، میں نے میسج سینڈ کیا۔ جواب کچھ دیر بعد آیا تھا۔ لکھا تھا جانتی ہوں میں پیاری نہیں، مگر پلیز مجھے چھوڑنا مت۔ اس کے الفاظ سے میں لرز کر رہ گیا۔ یہ فقط اس کے الفاظ نہیں تھے، اس کی محبت، خلوص اور جذبوں کی شدت انتہا تھی، ورنہ کون کسی سے یوں التجا کرتا ہے۔ مجھے اپنی خوش نصیبی پر رشک آیا تھا کہ مجھے یہ لڑکی ملی تھی۔ بات پوری سنو، تم پیاری نہیں ہو، بلکہ بہت ہی زیادہ پیاری ہو۔ پوری بات یہ ہے، سمجھی؟ تم ایک شاعر کے تصور سے بھی زیادہ پیاری ہو۔ تم سچ میں دل کے مندر میں رکھی اس مورت سے کہیں زیادہ پیاری ہو جو میں نے تخیل میں تراشی تھی۔ شکر ہے اللہ کا، اس نے میسج کیا۔ اس کے الفاظ میں واضح طور پر آنسوؤں کی نمی کے ساتھ دکھ کی کمی محسوس ہوئی۔ اچھا رونا بند کرو، میں نے میسج سینڈ کیا۔ تو اس نے پھر چونک کر پوچھا آپ کیسے جان لیتے ہیں؟ بتایا تو ہے کہ صرف میں ہی جانتا ہوں تم کو۔ اور میرے جواب سے وہ نہال ہو گئی تھی۔ پھر ایک دن کال پر میں نے اسے کہا کہ میں نے تمہیں اپنا تخیل کئی بار بتایا ہے، پھر تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا کہ تم ہی میرا تخیل ہو؟ شاید مجھے یقین ہی نہیں تھا کہ میں اتنی خوش قسمت ہوں، اس لیے کبھی نہیں بتایا۔ تم ویسی ہی ہو نا جیسی میں نے بتایا تھا۔ میں نے اسے تصدیق چاہی۔ جی کافی حد تک۔ اور جب پہلی بار آپ نے بتایا تھا تو میں ساری رات سوچتی رہی کہ آپ کے پاس جنات تو نہیں؟ وہ کھلکھلا کر ہنسی۔ نہیں، میرے پاس پری ہے ایک، میں نے سرگوشی نما آواز میں کہا۔ وہ خاموش ہو گئی، شاید شرما گئی تھی۔ اسی لیے تو کہتی ہوں کہ آپ بہت پہنچے ہوئے ہیں، اس نے بات بدلتے ہوئے کہا۔ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ میں رو رہی ہوں، اور آپ نے جو اپنا تخیل بنایا تھا وہ بھی۔ اس کے لہجے میں محبت کے ساتھ حیرانی بھی تھی۔ اس کا حیران ہونا بنتا بھی تھا، کیونکہ بہت پہلے ایک دفعہ میں نے اسے بتایا تھا کہ میں اپنے خواب میں ایک لڑکی کو دیکھتا ہوں جس کا آدھا چہرہ آنچل میں چھپا ہوتا ہے۔ یہ خواب بہت عرصہ پہلے کئی بار دیکھ چکا ہوں، اور پھر وہ آدھے چہرے والی لڑکی میرا تخیل، میرا تصور بن گئی، اور تصور اتنا پختہ کہ اس کے آدھے چہرے کے تمام نقش میرے دل میں ایسے بسے ہوئے تھے کہ مصور ہوتا تو تصویر بنا سکتا تھا۔
मैं किसी को भी उसके चेहरे के नक्श आंखें बंद करके बता सकता था, और जब उसने मुझे अपनी तस्वीरें सेंड की तो मैं ये देखकर हैरान रह गया कि मेरा ख्वाब, तसव्वुर और तखय्युल जिंदा होकर मेरे सामने आ गया था। 3 तस्वीरें हूबहू वैसी थी जैसी मैं ख्वाब में देख चुका था। आधा चेहरा आंचल में छुपा हुआ था, मगर चौथी तस्वीर आंचल के बगैर थी। और तब मुझे मालूम हुआ कि आधा चेहरा आंचल में क्यों छुपा होता था। उसका आधा चेहरा हल्का सा जला हुआ था। वो नामुकम्मल चेहरे वाली एक मुकम्मल लड़की थी, और ऐसी लड़कियां सिर्फ नसीब वालों को मिलती हैं। ये बात मैंने उसके बजाय खुद से कही थी, और मुझे अपने नसीब पर रश्क आया था। मेरे पूछने पर उसने बताया कि लड़कपन में वो गर्म तवे पर गिर गई थी। उसके चेहरे का दायां हिस्सा तवे पर लगा और जल गया। तुम फिर भी बहुत प्यारी लगती हो, बिल्कुल ऐसे जैसे आधा चांद बादलों की ओट में छुपा हो। मैंने दिल से उसकी तारीफ की। तारीफ करना कोई शायर से सीखे, उसने हंसकर कहा, और मोहब्बत करना तुमसे। मेरे जवाब पर वो खिलखिलाकर हंस पड़ी, और उसके हंसने से यूँ महसूस हुआ जैसे दूर किसी देवी के मंदिर में घंटियां बज रही हों।